रोल नंबर 30। असाइनमेंट कहाँ है आपकी? जारून की डांट पर पूरी क्लास की नजरें पिछली सीट पर बैठी हानिया की तरफ उठी तो वो नजरें झुका गई। सर सॉरी सर, कल मेरा निकाह था। उस मासूम ने अपने निकाह के दिन भी पूरे घर का काम किया था, तभी उसके हाथ मेहंदी से खाली थे। वो जो बचपन से खदीजा बेगम के जुल्म सह रही थी, शादी के बाद उनके जलाद बेटे के हाथ चढ़ने वाली थी। तभी चेहरे पर खुशी की बजाय थकन और गहरी उदासी थी। नाइस जोक मिस हानिया। लगता तो नहीं आपका निकाह हुआ है। आई गेस एग्जाम्स में फेल होने पर आप कहेंगी आपका बच्चा हुआ है। वो तंजिया हंसा। आप पूरे 40 मिनट खड़ी रहेंगी। हानिया उसके हुक्म पर खड़ी हो गई, मगर अगले ही लम्हे चकरा कर बेहोश हुई। तो क्या आप इस बात से वाकिफ हैं कि पिछले 1 महीने में आपकी कितनी छुट्टियां हैं? कितने काम नामुकम्मल हैं आपके? जारून की दाढ़ कमरे जमात में गूंज रही थी, जबकि आखिरी सीट पर बैठी हुई हानिया थर थर कांप रही थी। वह सुर्ख आंखों से घूरते हुए उसकी नाअहली का एहसास दिला रहा था, और वह मुश्किल खुद को रोके हुए थी। तमाम लड़कियां पलट पलट कर उसका चेहरा देख रही थीं। कुछ लड़कियां जो उससे मुकाबला रखते थीं, उनकी आंखों में एक अजीब सा हसद था, जबकि कुछ की आंखों में शरारत। जबकि नजरें झुकाए वो अपने थर थर कांपते हुए हाथों को बमुश्किल एक दूसरे में पेवस्त किए हुए थी। जारून कदम कदम चलता हुआ उसके करीब आ रहा था। आप क्लास की एक बेहतरीन तालबा हैं, लेकिन क्या मैं ये वजह जान सकता हूँ? अपनी पुश्त पर हाथ बांधे वो बड़ी तेज नजरों से उसे घूर रहा था। चेहरे पर संजीदा तासुरात थे और आंखों से उबलता हुआ गुस्सा जो उसकी शख्सियत का खासा था। और हानिया ने लड़ती हुई पलकों को उठाना दुनिया का सबसे मुश्किल तरीन काम समझा। एक नजर पलकें उठाकर उसने मुकाबल को देखा। वो मुकम्मल तौर पर नकाब में लिपटी हुई थी, बस सुनहरी आंखों के अलावा कुछ भी नजर नहीं आ रहा था। नकाब की पट्टी बुनुओं तक और नीचे से आंखों के किनारों तक को ढांपे हुए थे। और हमेशा ही तो वैसा होता, जब भी वो जरून की तरफ नजरें उठाकर देखती, न जाने वो क्यों उसकी आंखों को देखता रह जाता, जिनमें शनासाई की रमक थी, जिनमें एक अजीब एहसास होता जो उसे ठहर जाने पर मजबूर करता। लेकिन तब तक है वो लंबी गुजरती हुई पलकें उन आंखों पर साया फगन हो गई। मैं आपसे बात कर रहा हूँ कि आप जवाब देना पसंद करेंगी? इस बार वो दाढ़ा तो लहजा पहले से ज्यादा सख्त था। सर, दरअसल वो सर उसका लहजा लड़खड़ा रहा था, और जारून ने पहली बार उसे लड़खड़ाते हुए सुना, वरना वो हमेशा ही बेहद मजबूत लहजे में बात करती। और ये लहजे की लड़खड़ाहट उसे एक बार फिर किसी शनासा आवाज के करीब खींच कर लेकर गई। मेरा निकाह था, इसलिए अपनी बंद आंखों को बंद करते हुए उसने जल्दी जल्दी में कह दिया, और यूं लग रहा था जैसे उसने जान छुड़वाने के लिए जो कुछ जुबान पर आया है वही कह दिया है। और जारून के साथ साथ क्लास में दबी दबी मुस्कुराहटों का तबादला हुआ। एक तंजिया मुस्कुराहट को लबों में दबाकर वो चमकती हुई नजरों से उसे देख रहा था। आपका निकाह था? उसके हाथ, आंखें बेख्तियार उसके हाथों पर जा उठी, जिन्हें आस्तीनों ने आधा डांप रखा था। आपने पागल समझ रखा है मुझे। आपका निकाह था। कहीं से आप लग रही हैं निकाह की दुल्हन, या फिर जबरदस्ती आपको पकड़कर निकाह नामे पर दस्तखत करवाए गए थे? ये शदीद गुस्से का असर था, जो वो कुछ ज्यादा ही पर्सनल हो रहा था। वरना लड़कियों से इतनी बात करना वो बिल्कुल भी जरूरी नहीं समझता। आम मामलात को तो वो बिल्कुल ही इग्नोर कर दिया करता। बस उसके लिए एक बार वार्निंग देना ही काफी हो जाता। लेकिन ये लड़की उसे मुसलसल गुस्सा दिला रही थी। मुझे लगता है आप ऐसे नहीं मानेंगी। इससे पहले कि मैं आपके किसी सरबराह से बात करूं, सजा तो बनती है आपके लिए। और सामने खड़ी हुई लड़की ने बमुश्किल अपने लबों को दांतों में दबाकर खुद को रोने से बाज रखा। अब वो पलटकर दोबारा दूर जा रहा था और हानिया बैठने लगी, लेकिन इससे पहले ही जारून की काटदार आवाज उसकी समातों से टकराई। आप पूरे 40 मिनट खड़ी रहेंगी। ये आपकी सजा है, ताकि अगली बार आपकी हर असाइनमेंट मुकम्मल हो। आप मुश्किल अपनी कांपती हुई टांगों को संभाल कर वो खड़ी रही, और जारून दूसरे बच्चों की जानब मुतवज्जो हो गया। उसकी शख्सियत का असर था कि आम तौर पर लड़कियां उसकी क्लास को बड़ी खुशी से अटेंड किया करती हैं,
लेकिन जब कभी वो गुस्से में होता या किसी एक पर गुस्सा निकालता तो बाकी स्टूडेंट्स का भी सहम जाना बनता था। पूरी क्लास में मरकजी तवज्जो बनकर सबने दरमियान खड़ा होना उसे जितना मुहाल लग रहा था, आज से पहले उसने कभी भी खुद को इतनी मुश्किल में नहीं पाया। उसकी टांगें थर थर कांप रही थी। पास बैठी हुई निदा ने उसे बाजू पकड़कर सहारा दिया। वो बार बार सर उठाकर उसे देख रही थी, जबकि हानिया ने अपने बाजू छुड़वाते हुए डेस्क का सहारा लिया। तकरीबन 10 मिनट हो चुके थे उसे खड़े हुए, और उस शख्स को किसी भी सूरत रहम नहीं आ रहा था। उसके वजूद में आहिस्ता आहिस्ता बुखार की तपिश अभी भी मौजूद थी, जो शायद बढ़ती जा रही थी। कुछ शरीर लड़कियां पलट पलट कर उसे देखती और करीब बैठी हुई लड़कियों की सरगोशियां भी बिल्कुल वाज़ेह थीं। अजीब से एहसास के तहत उसके चेहरे की रंगत भी सुर्ख हो गई। अपनी आंखों में झुलमिलाते हुए आंसुओं को हलक में उतारकर वो सहमी खड़ी रही। न जाने कितनी देर, जब अचानक उसे यूं लगा जैसे कोई उसे पकड़कर झंझोड़ रहा है। उसका सर बुरी तरह घूम रहा था, सांसें अटकने लगी, दिल तेज धड़क रहा था, और कुछ ही देर के बाद वो औंधे मुंह जा गिरी। धड़ाम की आवाज से सबने पलट कर देखा। पास बैठी हुई निदा ने बेख्तियार अपनी चीख को मुंह पर हाथ रखकर रोका, और वो शख्स जो पढ़ाने में मसरूफ था, उसने भी सर उठाकर देखा, और अगले ही लम्हे किताब रखते हुए वो जल्दी से उसकी जानब लपका। पास खड़ी हुई लड़कियां उसके इर्द गिर्द घेरा बनाए हुए थी। जब उसकी सख्त आवाज पर सब लोग पीछे हटते चले गए, वो मुंह के बल गिरी हुई थी। जरून को अंदाजा नहीं था कि उसकी तबीयत खराब है। वो उसे अपनी जानब से पनिशमेंट देकर दूसरी तरफ मुतवज्जो हो गया, लेकिन उस वक्त उसे अपनी गलती का शिद्दत से एहसास हो रहा था। उसने जल्दी से लपक कर उसे संभालते हुए सीधा किया। वो अभी तक नकाब में थी, आंखें बंद थीं, जबकि वजूद जैसे बेजान। बाहर खबर शायद इंतजामिया तक भी पहुंच चुकी थी। लड़कियों में एक हंगामा बर्पा हो गया। सब लोग बात को थोड़ा सा अछार उछाल रहे थे। सर जरून की पनिशमेंट की वजह से स्टूडेंट बेहोश हो गई। वो पहले भी अपने गुस्से की वजह से जाना जाता। पहले भी इंतजामियों ने कितनी बार वार्न कर चुकी थी कि वो बार बार इतने गुस्से में ना आ जाया करे। स्टूडेंट्स उसकी मौजूदगी से घबराने लगे हैं, और अब उस लड़की ने गिरकर उसके लिए एक नई मुसीबत खड़ी कर दी थी। दांतों को पीस कर उसे सीधा करते हुए वो अजीब सी कश्मकश का शिकार था, और तभी प्रिंसिपल के साथ दो टीचर्स भी अंदर दाखिल हुई। फीमेल टीचर्स को अंदर आता हुआ देखकर उसे छोड़ते हुए 2 कदम पीछे हटा। ये क्या किया आपने मिस्टर जारून? प्रिंसिपल की सख्त आवाज और सख्त नजरों के असर को इग्नोर करते हुए वो मुतवातर उसकी जानब देख रहा था। आप अभी और इसी वक्त मेरे ऑफिस में आइए और इस लड़की को होश में लाने की कोशिश कीजिए। जरून को हुक्म देते हुए प्रिंसिपल पलट गए, जबकि टीचर साइमा और सारा उसे सहारा देकर स्टाफ रूम की जानब लेकर जा रही थी। जरून ने एक आखिरी बार पलट कर उसे देखा। निकाब का कोना जरा सा सिरका हुआ था। वो बस उसका चेहरा सरसरी तौर पर देख पाया, लेकिन कुछ था जिसने उसे करंट खाकर पलटने पर मजबूर कर दिया। हैरत और बेयकीनी से वो पलटा। वो चेहरा, भला उस चेहरे को वो कैसे भूल सकता था? उसके चेहरे के तासुरात इतने साख्त हो चुके थे कि वो सांस लेना भी भूल गया। वो अब टीचर्स के सहारे दूर जा रही थी, लेकिन वो अभी तक हैरत और यकीनी से खड़ा उसकी पुश्त को घूर रहा था। मैं ही उसके लबों ने हल्की सी को सरगोशी की। वो चेहरा हरगिज नहीं भूल सकता था। ये चेहरा माहीन नवाज का चेहरा था। वो चेहरा जो उसकी दस्तरस में है, लेकिन यहाँ कैसे इर्द गिर्द न जाने कितने सवालात, उलझने और हंगामे बिखरे हुए थे। और इन सब से दूर होकर सर झटकते हुए वो एक बार फिर प्रिंसिपल ऑफिस की जानब बढ़ा। फिर वक्त उसे उनके गुस्से का सामना करना था, और उसके बाद ही वो कुछ सोच सकता था कि ये लड़की कौन थी। लेकिन उसे 100% यकीन था ये लड़की माहीन है। उस चेहरे को वो कभी भी फरामोश नहीं कर सकता, और दो चेहरे कभी भी इस हद तक एक दूसरे से मुमासलत नहीं रख सकते, हरगिज नहीं। ये क्या तरीका है आपका मिस्टर जारून? इस कॉलेज को ज्वाइन किए हुए आपको 3 माह हो चुके हैं, और 3 महीनों में आपकी 10 कंप्लेन आ चुकी हैं। व्हाट इज दिस टाइप ऑफ बिहेवियर मैन? प्रिंसिपल असजद हमदानी शदीद गुस्से में थे। उनके कॉलेज का एक नाम था, और उस रेपुटेशन को संभाल कर रखने में उन्होंने सालों लगा दिए। बिलाशुबा वो इस उनके कॉलेज का परफेक्ट टीचर था, लेकिन ऐसा तो नहीं था कि वो फीमेल स्टूडेंट्स पर अपना रौब झाड़ता, या फिर
اس حد تک چلا جائے کہ اسٹوڈنٹس کو بے ہوش ہونا پڑتا۔ میں نے بس ایک نارمل سی بات کی تھی، ایک چھوٹی سی پنشمنٹ۔ مجھے اندازہ نہیں تھا کہ اس لڑکی کی طبیعت آلریڈی خراب ہے۔ ایک تو وہ ذہنی کشمکش میں تلا ہوا تھا، اس کے ذہن میں بار بار اس لڑکی کے چہرے کے نقوش گھوم رہے تھے، اور دوسرا اسجد حمدانی کی باتیں۔ وہ شدید بدمزہ ہوا، اکتاہٹ کا شکار ہوتے ہوئے اس کا دل چاہ رہا تھا کہ وہ یہاں سے باہر نکل جائے، بھاگ جائے، لیکن کم سے کم یہ لیکچر اسے نہ سننا پڑے۔ دس از مائی لاسٹ وارننگ زارون، اگر آج کے بعد کچھ بھی ایسا ہوا تو بہت معذرت کے ساتھ مجھے آپ کو سسپینڈ کرنا پڑے گا۔ ایک مڈل کلاس گھرانے سے تعلق رکھنے والا لڑکا جس نے بڑی مشکل کے بعد اپنے لیول کی کوئی جاب تلاش کی تھی، بڑھتے ہوئے اخراجات، اپنی ماں کی جانب سے دیا جانے والا پریشر، وہ کبھی کسی صورت میں بھی اس جاب سے دستبردار نہیں ہو سکتا تھا، جو بھی ایک دوست کے والد کی سفارش سے ملی تھی۔ اس لڑکی کی وجہ سے اسے نہ جانے کتنی مشکل کا سامنا کرنا پڑا، حالانکہ اس نے کچھ ایسا نہیں کیا تھا۔ اپنے دانتوں کو پیس کر وہ باہر نکلا۔ اس وقت وہ شدید غصے اور دباؤ کی لپیٹ میں تھا، اسی لیے اس کے قدم سٹاف روم کی جانب مڑ کر۔ سٹاف روم دو حصوں پر مشتمل تھا، ایک جانب فیمل ٹیچرز اور دوسری جانب میل ٹیچرز موجود ہوتے ہیں۔ صوفے پر بیٹھتے ہوئے اس میں صوفے کی پشت سے ٹیک لگا لی، جبکہ دوسری جانب سے آنے والی آوازیں بالکل واضح تھیں۔ یوں لگ رہا تھا جیسے بچی بہت سٹریس میں ہے۔ سر زارون کو خیال کرنا چاہیے۔ ایک دوسرے کے کان کے قریب جھکتے ہوئے فیمل ٹیچرز اس کی ذات پر تذکرہ کر رہی تھیں، جو اس کے لیے بالکل ہی بے ضرر تھا، سو وہ آنکھیں بند کیے یوں ہی لیٹا رہا۔ شکر ہے چہرے پر کوئی بھی زخم نہیں ہوا، ہاتھ پر زخم ہوا ہے، اس لیے انہیں بینڈیج کروانے کے لیے بھیجا گیا ہے۔ اس کے بعد گھر بھیج دیا جائے گا۔ ٹیچر سارا دوسری ٹیچرز کو بتا رہی تھی، اور اس نے آہستگی سے آنکھیں کھولی اور ایک گہری سانس خارج کرتے ہوئے اپنے موبائل نکالا۔ ایک بار پھر اس لڑکی کی شکل اس کے ذہن میں گردش کر رہی تھی۔ وہ نہیں جانتا تھا کہ آخر یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ اس لڑکی کی شکل ہو بہو مہین سے کیسے ملتی ہے؟ وہ مہین جو اس کی بیوی ہے، جس کے ساتھ صرف 2 ہفتے پہلے اس کا نکاح ہوا ہے، جس کی صورت، اس کے سارے نقوش اسے ازبر ہیں۔ اس وقت مہین کا یہاں ہونا ممکن ہی نہیں۔ کیسی ہیں آپ امی؟ ختیجہ بیگم سے حال احوال پوچھتے ہوئے وہ مکمل طور پر ان کی جانب متوجہ نہیں تھا، جلد سے جلد وہ مدعے کی بات پر آنا چاہتا تھا، جبکہ ختیجہ بیگم اسے دن بھر کے کاموں کی روٹین بتانے لگی، اور پھر اس کی پسندیدہ چیز کے بارے میں، تاکہ وہ اس کے آنے سے پہلے بتا سکے۔ لیکن ان کی باتوں کو نظر انداز کرتے ہوئے اس نے وہی پوچھا جس کے لیے اس نے کال کی تھی، مہین کہاں ہے؟ اس کے سوال پر دوسری جانب کچھ دیر کے لیے خاموشی چھا گئی، اور پھر بالکل نارمل سی آواز میں ختیجہ بیگم نے مہین کو آواز دی۔ وہ حیرت اور بے چینی کا شکار بیٹھا رہ گیا۔ دوسری جانب موبائل سے آوازیں اس کی سماعتوں سے ٹکرا رہی تھی۔ ختیجہ بیگم مہین کو آواز دیتے ہوئے پوچھ رہی تھی کہ وہ ابھی تک مصروف ہے یا فری ہو چکی ہے، اور پھر انہوں نے اسی انداز میں اسے انفارم کیا، کچن میں کھڑی ہے، کچھ برتن تھے تو کہنے لگی، تائی امی میں دو لیتی ہوں، بات کرنی ہے تمہیں؟ نہیں نہیں، اس کی ضرورت نہیں ہے۔ نکاح کے بعد وہ بہت محتاط ہو گیا تھا۔ وہ جس فیملی سے بلونگ کرتا تھا، وہاں اس بات کو بہت معیوب سمجھا جاتا کہ ایک دوسرے سے منسوب ہونے کے بعد لڑکا اور لڑکی شادی سے پہلے ایک دوسرے کے بے وجہ قریب آئیں یا ایک دوسرے سے باتیں کرتے پھریں۔ اس لیے اس وقت صرف شرمندگی کا شکار ہو کر اس نے انکار کر دیا، لیکن یہ بات اس کے ذہن میں اٹک کر رہ گئی۔ مہین اپنے گھر پر موجود تھی، اس نے کہاں انفارم کر لیا، جبکہ یہ آخر تھا کیا؟ اپنے بالوں کو مٹھی میں دبوچتے ہوئے وہ سر گرا کر نہ جانے کتنی دیر بیٹھا رہا۔ کچھ تھا جو بہت عجیب تھا، کچھ ایسا جس کا سراغ لگانا ہر صورت ضروری تھا اس کے لیے۔ معمول کے مطابق گھر جاتے ہی اپنی ماں کو سلام کر کے وہ کمرے میں چلا گیا۔ کھانا یہیں کھا لیا جاتا، اس لیے اسے کھانے کی اتنی طلب نہیں تھی، یا تھکاوٹ کچھ زیادہ ہی تھی، اس لیے فریش ہو کر وہ سونے کے لیے لیٹ گیا، اور معمول کے مطابق جس وقت وہ نیند سے بیدار ہوتا اسی وقت اسے چائے کی طلب ہوتی، اور مہین ہمیشہ اس کے لیے اس کے کمرے میں چائے بنا کر لے آتی۔ صرف چند لمحوں کے لیے ہی صحیح، کچھ خوشگوار سی سرگوشیوں، نظروں کا تبادلہ ہوتا، اور پھر اسی مسکراہٹ کے ساتھ وہ کمرے سے نکل جاتی۔ مہین اس کے چچا کی بیٹی تھی۔ چچا کے گھر کے حالات زیادہ بہتر نہیں تھے۔ مہین ان کی اکلوتی بیٹی تھی،
اور جب سے چچا کو فالج کا اٹیک ہوا تھا تب سے ہی اس گھر کی ذمہ داریاں بھی اسی پر آ پڑی۔ کبھی کبھار راشن ڈلوا دینا، مہین کی کسی نہ کسی ضروری کا خیال رکھنا، یہ ساری باتیں اس کی ذمہ داری تھی۔ اور کچھ اخراجات چچا جان کی پینشن سے پورے ہو جاتے، اس لیے مہین زیادہ تر ان کے گھر ہی رہا کرتی۔ یوں تو اس کی اپنی بہن ستارہ بھی تھی، لیکن ستارہ عمر میں چھوٹی تھی۔ اس کی عمر تقریباً 13 سال تھی اور وہ اسکول میں پڑھتی۔ اب 13 سال کی بچی کتنا کام کاج کر لے گی؟ اسی لیے ختیجہ بیگم نے اسے مکمل آزادی دے رکھی تھی اور اس گھر کے آدھے سے زیادہ معاملات مہین ہی سنبھال رکھے تھے۔ اسی لیے وہ اپنے گھر سے زیادہ ان کے گھر میں پائی جاتی اور اب اس چیز کا وہ عادی ہو چکا تھا۔ تقریباً 2 ہفتے پہلے مہین اور اس کا نکاح کر دیا گیا۔ ویسے تو بچپن سے ہی وہ دونوں ایک دوسرے کا نام ایک ساتھ سنتے آئے تھے۔ بابا کی موجودگی میں ہی اسے مہین سے منسوب کیا گیا۔ وہ دونوں ایک دوسرے کے نام تھے، ایک دوسرے سے منسلک، اور عمومی طور پر جب دو لوگ شروع سے ہی ایک دوسرے کا نام اپنے ارد گرد منڈلاتے ہوئے سنیں تو دل ایک دوسرے کی جانب متوجہ ہو جاتے ہیں۔ اور شاید یہی وجہ تھی کہ وہ بھی ایک دوسرے کو میٹھی نگاہوں سے دیکھتے، ایک دوسرے کا نام لینے پر شرما جاتے۔ اور یہ احساس دل فریب تھا، جو اس بات کی گواہی دیتا تھا کہ وہ دونوں ایک دوسرے کی محبت کا شکار ہو چکے ہیں۔ وہی محبت جو بڑی جان لے، وہ چیز ہے۔ اسے سرخ و سفید رنگت کی حامل گہری کالی آنکھوں والی مہین افتخار سے محبت تھی۔ چاہے دھواں دار محبت نہ سہی، لیکن بہت کشش والی محبت جو اسے بار بار مہین کے قریب کھینچ کر لے جاتی۔ شام کے قریب ہی وہ بیدار ہوا۔ ختیجہ بیگم کو اس کے بیدار ہونے کا وقت معلوم تھا، اس لیے وہ اپنے کمرے میں ہی رہا۔ تھوڑا کام تھا اسے مکمل کرنے کا ارادہ کرتے ہوئے اور چائے کا انتظار کرتے ہوئے اسے معلوم تھا ابھی کچھ دیر تک مہین آئے گی اور وہ ایک بار اس کے چہرے کو دیکھتے ہوئے اسے ضرور پوچھے گا کہ کالج میں موجود لڑکی اس کی شکل سے اتنی مماثلت کیوں رکھتی ہے۔ لیکن حیرت انگیز بات یہ تھی کہ اس روز مہین اس کے کمرے میں نہیں آئی، بلکہ مہین کی بجائے اس کی ماں خود چائے لے کر آئی۔ اس نے سر اٹھا کر حیرت سے اپنی ماں کو دیکھا۔ آج آپ چائے لے کر آئی ہیں؟ وہ بے یقینی سے ان کا چہرہ دیکھ رہا تھا۔ ایسا کبھی بھی نہیں ہوا کہ اس وقت کی چائے مہین کے علاوہ کوئی اور لے کر آئے، لیکن آج، کم سے کم آج، یہ بات اسے شک میں مبتلا کر رہی تھی۔ اور ختیجہ بیگم نرمی سے مسکراتے ہوئے اس کے قریب بیٹھ گئی۔ کیوں میں نہیں لا سکتی تھی؟ انہوں نے بات کو تھوڑا سا شوخی میں بدلتے ہوئے مسکرا کر اسے دیکھا۔ نہیں امی، ہر روز مہین لے کر آتی ہے، اسی لیے پوچھ رہا ہوں۔ کاغذات کو ترتیب سے رکھتے ہوئے اس نے گردن موڑ کر ان کا مسکراتا ہوا چہرہ دیکھا۔ اچھا، یعنی اب بیوی کے ہاتھوں کی اتنی عادت ہو چکی ہے کہ ماں بھول گئی۔ وہی شکوہ جو ان کی شخصیت کا خاصہ تھا۔ کم سے کم وہ اپنا بیٹا کسی کے ساتھ نہیں بانٹ سکتی تھی، اور یہ بات وہ بھی بہت اچھی طرح جانتا تھا، اس لیے ساری باتوں کو پس پشت ڈالتے ہوئے انہیں اپنے ساتھ لگا لیا۔ ایسا بالکل بھی نہیں ہے میری ماں۔ میری ماں کے ہاتھ کا ذائقہ اور ان کی محبت کی جگہ کوئی نہیں لے سکتا، لیکن بیوی کی بھی تو جگہ ہوتی ہے نا۔ بڑی محبت سے انہیں اپنے ساتھ لگاتے ہوئے وہ مسکرا رہا تھا، لیکن ذہن میں جو کشمکش چل رہی تھی وہ کچھ عجیب تھی، بہت عجیب۔ پھر ختیجہ بیگم اس کے چائے پینے کے دوران اسے سارا دن گھر کی روٹین بتاتی رہی، جس میں اس بار مہین کا تذکرہ کیا گیا، اور ان کی باتوں اور ان کے چہرے پر پھیلے ہوئے اطمینان کو دیکھ کر اسے بھی سر جھٹکنا پڑا۔ وہ خواہ زیادہ سوچ رہا تھا، یا پھر مہین اس کے سر پر اس قدر سوار ہو گئی کہ وہ اسے دوسری لڑکیوں میں بھی دکھائی دینے لگی۔ ایک مبہم سی مسکراہٹ کے ساتھ سر جھکاتے ہوئے اس نے اپنی تمام سوچوں کو مسترد کر دیا، اور شاید یہی اس کی حق میں بہتر تھا۔ ان کا اور چاچو جان کے گھر کے ساتھ ملحق تھے۔ وہ شام میں خوشگوار شام تھی۔ اس نے مہین کو اپنے گھر میں نہیں دیکھا، لیکن پھر بھی موسم اتنا خوشگوار تھا کہ وہ بہت اطمینان سے مسکراتے ہوئے چھت پر چلا آیا۔ ٹھنڈی ٹھار ہوا اس کے بدن سے ٹکراتی رات کے سائے گہرے ہوتے جا رہے تھے۔ اس نے کھانا کھا لیا، اب بس کچھ دیر اپنے ساتھ گزار کر وہ سونے والا تھا۔ اس علاقے میں اس کا ایک ہی دوست تھا، عباد، جو اس وقت یہاں موجود نہیں تھا، ورنہ یہ وقت وہ زیادہ تر عباد کے ساتھ ہی گزارتا۔ نامحسوس طریقے سے اس کے چہرے کا رخ چچا کے گھر کی جانب تھا، جہاں سے ان کا صحن بالکل واضح تھا۔ کچھ دیر وہ وہیں کھڑا دیکھتا رہا، ہاتھ پاکٹ میں ڈالے، اپنے ماتھے پر بکھرتے ہوئے بالوں اور دل فریب مسکراہٹ کے ساتھ
وہ چھت پر ہی چہل قدمی کر رہا تھا جب اسے شہر میں گلابی رنگ کا لہراتا ہوا آنچل دکھائی دیا۔ اسے معلوم تھا وہ کون ہو سکتی ہے، اس کے علاوہ وہ ہی کون سکتا ہے۔ بڑی جاذبیت سے اسے دیکھتے ہوئے وہ جیسے سارے دن کی تھکاوٹ گزر گیا۔ محترمہ نے باہر آ کر چند ایک چیزوں کو سمیٹا۔ پشت پر بکھرے ہوئے بال اڑ اڑ کر اسے ڈسٹرب کر رہے تھے، جنہیں کیچر میں مقید کرنے کے باوجود وہ اپنے شوہیوں سے باز نہیں آئے، اور دوپٹہ ہوا میں لہراتا ہوا اچھا لگ رہا تھا۔ بلب کی مدھم سی روشنی میں وہ پشت پھیرے کھڑی تھی جب اچانک کسی چیز کو اٹھا کر وہ پلٹی اور ایک بار پھر مقابل کے لبوں کی مسکراہٹ سمٹ کر رہ گئی۔ وہ اس کا چہرہ نہیں دیکھ رہا تھا بلکہ اس کے ہاتھ پر بندھی ہوئی پٹی کو دیکھ رہا تھا جو دور سے بھی واضح نظر آ رہی تھی۔ وہ کیا تھا؟ اس کے تیلی پر باندھا ہوا سفید رنگ کا کپڑا، اور ایک آواز اس کے ذہن میں منڈلانے لگی، شکر ہے چہرہ بچ گیا، بس ہاتھ پر تھوڑا سا زخم آیا ہے۔ مہین کب کی وہاں سے چیزیں سمیٹ کر اپنے کمرے میں چلی گئی، لیکن وہ وہیں کھڑا تھا، بالکل ساکت، بے یقین ہو کر اپنے لبوں پر ہاتھ جمائے۔ وہ پلٹا۔ پچھلے 3 مہینوں سے وہ اس کالج میں پڑھا رہا تھا، اور 3 مہینوں میں اس نے ایک بار بھی اس لڑکی کی شکل نہیں دیکھی۔ وہ بہت اعتماد سے بات کیا کرتی، جبکہ اس کے مقابلے میں مہین ذرا گھبراہٹ اور لڑکھڑاہٹ کا شکار ہو کر بات کرتی۔ یا پھر یہ وجہ تھی کہ وہ کبھی مہین سے اتنی بات ہی نہیں کر پایا۔ وہ لڑکی ہمیشہ نکاح میں موجود ہوتی، اس کے سارے کاغذات میں اس کا نام ہانیہ واجد لکھا تھا۔ تو یہ پھر کیسے ممکن تھا یہ سب؟ اگلی صبح بالکل ہی منفرد تھی۔ وہ فریش ہو کر آئینے کے سامنے کھڑا تیار ہو رہا تھا جب کمرے کے دروازے پر ہلکی سی دستک ہوئی، اور اس نے گردن موڑ کر دیکھا۔ ماہین اندر داخل ہوئی۔ سب سے پہلے اس کی نظر اس کے ہاتھوں پر گئی، لیکن عجیب تھا، انگوٹھے کے قریب ہڈی تھوڑی سی سرخ تھی، اور اس پر تھوڑی سی مرہم لگی ہوئی تھی، لیکن کوئی واضح کپڑا یا پٹی نہیں باندھ رکھی تھی۔ اس نے سلام کرتے نظریں چکا کر قریب سے گزرنے لگی تھی کہ مقابل نے کمر سے تھام کر اسے اپنے قریب کر لیا۔ وہ اس کے دلکش شفاف چہرے کو بڑی جاذبیت سے دیکھ رہا تھا۔ کیا بات ہے محترمہ، مکمل طور پر نظر انداز کر رہی ہو؟ نو لفٹ کا بورڈ۔ وہ دلکشی سے اس کے قریب جھکتے ہوئے مسکرا رہا تھا، اور مہین کے چہرے کی رنگت لمحے بھر میں اس کے چہرے کی رنگت غارت ہوئی۔ تائی امی کا خوف ہمیشہ سے ہی اس کے سر پر مسلط رہا۔ آج تک وہ کبھی بھی اس شخص کے قریب نہیں آ پائی، صرف اور صرف خدیجہ بیگم کے خوف کی وجہ سے۔ ریلیکس، یو آر مائی وائف، وہ جیسے اسے یاد دہانی کروا رہا تھا، اور ماہی اس کے چہرے کی رنگت بے اختیار سرخ ہو گئی۔ اب ہاتھوں کو پکڑتے ہوئے اس کے ہاتھ کی سرخی دیکھ رہا تھا۔ کیا ہوا تمہارے ہاتھ پر؟ اس بار اس کے چہرے پر سنجیدگی آ گئی۔ وہ مہین کی آنکھوں میں دیکھ رہا، اور ناسمجھی سے اس نے اپنے ہاتھ کو دیکھا اور پھر سر اٹھا کر اس شخص کو۔ یہ اب نظر آ رہا ہے آپ کو؟ یہ تو پچھلے 2 دنوں سے ہے۔ بالکل نارمل سے لہجے میں وہ بات کر رہی تھی، جیسے اسے بنک ہی نہ ہو کہ وہ کس لیے پوچھ رہا ہے، جبکہ وہ اس کے چہرے کے بدلتے ہوئے تاثرات کا جائزہ لے رہا تھا۔ میں پوچھ رہا ہوں کہ یہ تمہیں کیا ہوا ہے؟ آج سے 2 دن پہلے یہ ہرگز بھی تمہارے ہاتھ پر نہیں تھا۔ وہ بات کر رہا تھا، اور سامنے کھڑی مہین پرسکون ہو کر مسکرا دی۔ آپ نے شاید نوٹ نہیں کیا ہوگا، یہ بابا کو چیئر سے اٹھاتے ہوئے گر گئی تھی، اور بیچارے بابا بھی میرے ساتھ ہی گر گئے۔ ایک تو آپ ہمارے گھر تک پوچھنے کے لیے نہیں آئے، اور دوسرا روب جاڑ رہے ہیں۔ وہ بہت اطمینان سے اسے کہتی جا رہی تھی، اور وہ ساکت کھڑا۔ آخر ایسا کیسے ہو سکتا ہے؟ ایسا ممکن کیسے تھا؟ تم اسے جھوٹ تو نہیں بول رہی؟ اسے کمر سے تھام کر اپنے قریب کرتے ہوئے وہ دلکشی سے اس کی شفاف گردن پر جھکا۔ اس کے پاس اور کوئی راستہ نہیں تھا۔ وہ اپنا ایک نشان چھوڑ دینا چاہتا تھا، تاکہ مارے اگلی بار جب اس لڑکی سے ملاقات ہو تو یہ نشان ہم نے دیکھ کر مجھ سے پہچان لے، کچھ ایسا جو آسانی سے مٹ نہ پائے۔ اس کی بے انتہا قریبی پر مہین کی دھڑکنیں تیز ہوتی جا رہی تھیں۔ وہ بمشکل اپنی لرزتی ہوئی پلکوں کو سنبھال کر اپنے چہرے کو سرخ و سفید رنگت کے ساتھ مسکراتی۔ وہ مقابل کے دل میں اترتی جا رہی تھی، لیکن اس وقت محبت سے زیادہ اس کے ذہن میں بڑھتی ہوئی الجھنوں کا شور تھا۔ اس نے نرمی سے جھکتے ہوئے اپنے لب اس کی گردن کے کونے پر رکھ دیے، اور کانپتی ہوئی مہین نے اپنی آنکھوں کو بند کر لیا۔ 2 دل دھڑک رہے تھے ایک ہی تال پر، اور اس کی گردن پر جھکا ہوا شخص نرمی سے اسے اپنے اندر سمیٹنے کی کوشش کر رہا تھا۔ کافی دیر کے بعد جب وہ اٹھا تو اس کے لبوں کے نیچے ایک ہلکا سا سرخ نشان بن گیا، اور یہ نشان اب نشانی تھی اس
लड़की की जानब से, जिसे देखकर वो सिर्फ अपनी उलझन कम करना चाहता था। पहली बार उसके बेहद करीब आते ही वो अपनी शिद्दतों से उसे मखमूर करता जा रहा था, और वो गुलाबी सी लड़की उसकी मोहब्बत में पलटकर एक या मुअत्तर होती जा रही थी। उसके चेहरे को अपने चेहरे के करीब करते हुए उसके माथे पर अपने लब रख कर वो नहायत इत्मीनान से उसे देखता रहा, जब तक कि माहीन ने अपने नाजुक से वजूद को उसकी जात से अलग नहीं किया। और फिर अब वो भागते हुए कमरे से बाहर निकल गई। जब तक वो उसके सामने रही, उसने अपनी गर्दन पर बने हुए निशान को अपने दुपट्टे से छुपाए रखा। एक बार भी उसने सर उठाकर मुकाबिल की आंखों में नहीं देखा था, और ना ही उसमें इतनी हिम्मत थी कि उसकी आंखों में देख पाती। उस रोज भी वो मामूल के मुताबिक क्लास में इंटर हुआ। सबसे पहले उसके जहन में यही बात थी, उसे किसी भी तरह से उस लड़की के कंधे के करीब बने हुए सुर्ख निशान को देखना था, किसी भी तरह से, चाहे ये गैर अखलाकी हरकत ही क्यों ना हो। लेकिन फिर भी वो अपने अंदर की उलझन को कम करना चाहता था। आखिर सब कुछ हो क्या रहा था? आई एम सॉरी हानिया, मुझे नहीं मालूम था कि आपकी तबीयत ऑलरेडी खराब है। पेशावराना मुस्कुराहट को लबों पर सजाकर वो हानिया को नर्म निगाहों से देख रहा था। वही सुनहरी आंखें और लंबी पलकें उसके सामने मुसलसल सर झुकाए खड़ी थी। आप मेरी बात सुन रही हैं ना? उसने दोबारा पुकारा। जी जी सर, कोई बात नहीं, वो मुश्किल कह गई। वो जिस तरह कह रही नजरों से उसे देख रहा था, उसकी भटकती हुई निगाहें जिस तरह बार बार उसके हाथ पर जाकर टिक रही थी, और सबसे बड़ी बात यह थी कि उसका तफ्शीश करता हुआ अंदाज कुछ ऐसा था कि उस लड़की का घबरा जाना बनता था। क्या बात है, आप इतना घबरा क्यों रही हैं? उसने दोबारा उसे देखते हुए कह दिया, और इस बार हानिया ने उसी एतमाद से सर उठाया था जो एतमाद उसकी शख्सियत का खासा था। नहीं सर, मैं बिल्कुल नहीं घबरा रही, बड़े मजबूत लहजे में कहकर उसने कुछ देर के लिए मुकाबिल को देखा, जिसके चेहरे पर वही नरम मुस्कुराहट थी। आप माइंड न कीजिएगा, तो मैं आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि बाकी सब लड़कियां विदाउट अबाया आती हैं, तो आप अबाया का तकल्लुफ क्यों करती हैं, और फिर नकाब, हालांकि क्लास में ज्यादातर लड़कियां ही हैं। वो इस बार बड़ी बारीक बीनी से नोट कर रहा था। वो लड़की क्लास की बाकी लड़कियों से उम्र और जिसामत में थोड़ी सी बड़ी थी। इंतहा की जहानत थी उसमें, और सबसे बड़ी बात के उसका लहजा कमाल था। बहुत बाएतमाद लहजा और पुख्ता मिजाज। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं सर, लेकिन मैं शुरू से ही नकाब करती हूँ, और ये सब लोग जानते हैं। हम हाथों को बाहम एक दूसरे में पेवस्त किए, उसने मजबूत लहजे में कह दिया, और मुकाबल को एक बार फिर ठटक कर रुकना पड़ा। वो अब उसके हाथों के नजारे से बड़े बड़े नाखूनों को देख रहा था। वैसे काफी शोख मिजाज लगती हैं आप। अगर आप नकाब उतार भी दें तो कोई मसला नहीं है। मुझे नहीं लगता कि यहाँ कोई आपको देखने के लिए आता है। न चाहते हुए भी वो तलाक हो गया, जबकि हानिया ने इस बार मजीद एतमाद से जवाब दिया। सर, क्लास में सिर्फ मैं अबाया पहन कर आती हूँ, लेकिन कॉलेज में ऐसी बहुत सी लड़कियां हैं जो अबाया पहन कर आती हैं, तो आपको सिर्फ मेरे अबाया से क्यों मसला हो रहा है? हालांकि ये कॉलेज के रूल्स के खिलाफ भी नहीं है। वो बिल्कुल ठीक बात कर रही थी, लेकिन मुकाबिल की नजरें बार बार भटक कर उसके चेहरे का तवाफ कर रही थी। न जाने क्यों उसके करीब खड़े होकर भी वो कुछ ऐसा महसूस कर रहा था जो उसे माहीन के इर्द गिर्द आते हुए महसूस होता। कुछ तो था जो बहुत बेयकीन कर देने वाला। आप अपनी जुबान को संभाल कर बात किया करें, ये सिर्फ एक आम सी बात है, उसने कह दिया, जबकि हानिया भड़क उठी थी। ये कोई आम सी बात नहीं है। आप एक स्टूडेंट को टारगेट कर रहे हैं, आप उसके निकाह पर बात कर रहे हैं, और आपको लगता है ये आम सी बात है? इस बार वो थोड़ा सा ऊंचा बोली। तमाम स्टूडेंट्स उनकी जानब मुतवज्जो हुए थे। वो सुर्ख कांटदार नजरों से हानिया को देखता रहा और फिर पलट गया, जबकि हानिया देर तक उसकी पुश्त को घूरती रही। उन दोनों के दरमियान बढ़ती हुई इन बातों ने किसी संजीदा मसले को जन्म देने वाली थी। उस दिन वो शदीद गुस्से में था। इतना गुस्सा उसे पहले कभी नहीं आया। सारा दिन वो डिस्टर्ब होकर अपने कमरे में ही रहा, और शाम के करीब बाहर निकलकर जब उसे सीढ़ियां उतरती हुई माहीन दिखाई दी, उसे चंद कदमों के फासले पर कमरे के अंदर जाती हुई सितारा को नजरअंदाज करके उसने सहज से माहीन का और उसे खींचते हुए छत पर लेकर गया। उसके हाथ पर वही सुर्ख निशान था, पट्टी नहीं थी, जबकि हानिया के उसी हाथ पर पट्टी बंधी हुई थी। हानिया के हाथों के नाखून थोड़े से बड़े थे, जबकि माहीन के बिल्कुल भी नहीं थे। हाँ, मगर हाथों की रंगत और मखरूती उंगलियों में कोई भी फर्क नहीं था।
क्या तुम मुझे पागल बना रही हो या फिर मुझे पागल समझती हो? ये बड़ी सख्ती से गिराते हुए वो उसे ठहर जाने पर मजबूर कर गया, जबकि महीन ने नरमी से अपना बाजू छिड़वाकर सर उठाकर उसे देखा था। क्या हो गया है, आप इतने गुस्से में क्यों हैं? वो हर बार ही उसके गुस्से से सहम जाया करती और मुकाबल ने सख्ती से उसका चेहरा दबोचते हुए उसे अपने करीब खींच लिया था। तो तुम्हारे जहन में क्या चल रहा है? तुम कहाँ आती जाती हो? क्या तुम ये समझते हो कि मुझे मालूम नहीं है? उसकी आवाज थोड़ी सी बुलंद हुई होती जा रही थी। अगर रंगत को साइड पर रख दिया जाता तो उन काली आंखों और सुनहरी आंखों में कोई भी फर्क नहीं था। वही उठती और गिरती हुई पलकें जो उसके जहन पर सवार होकर उसके लिए मुसीबत का बायस बन चुकी थी। मुझे समझ नहीं आ रहा, आप क्या बात कर रहे हैं? आप कहना क्या चाहते हैं? इस बार उसकी बड़ी बड़ी आंखों में आंसू मंडलाने लगे। आज से पहले उसने कभी भी ज़ारून को इतने गुस्से में नहीं देखा। आमतौर पर अगर वो गुस्से में होता भी तो माहीन से इस तरह बात नहीं किया करता जिस तरह वो अब कर रहा था। माहीन तो जानती भी नहीं कि अगर मैंने सच्चाई को जान लिया तो मैं तुम्हारे साथ क्या करूंगा। उसका लहजा अब इंतहा से ज्यादा सख्त हो चुका था और माहीन फूट फूट कर रोने लगी, जबकि उसे यूं रोता हुआ देखकर वो तड़प कर उसके दोनों हाथों को थाम गया। आई एम सॉरी माही। दरअसल मुझे गुस्सा किसी और बात का था। वो नहीं जानता था कि आखिर उसे क्या हो रहा है, वो क्यों इतना मिसबिहेव कर रहा है इस कांच सी लड़की के साथ जो हर वक्त के तुर्श लहजे की आदी हो चुकी है। आपको ये लगता है कि मेरा कहीं आना जाना है? आपको मेरी जात पर यकीन नहीं है तो आइए ताई अम्मी से पूछ लीजिए। वो तो सारा दिन घर रहती हैं, मैं उनके पास रहती हूँ। और वो उनसे क्या पूछता? उनसे एक बार नहीं वो बार बार पूछ चुका था और हर बार ही वो उसे माहीन के रिटर्न के बारे में बता देती, इतने इत्मीनान के साथ कि खामोशी के अलावा कोई चारा नहीं था। हालांकि उसने दो तीन बार ढके छुपे लफ्जों में इस बात का जिक्र भी किया कि माहीन का कहीं आना जाना तो नहीं, लेकिन वो सिरे से इनकार करते हुए कह देती कि वो कुछ नहीं जानती। हाँ, अलबत्ता माहीन दिन का ज्यादातर वक्त उन्हीं के साथ गुजारती है। इस वक्त वो उसके चेहरे को अपने दोनों हाथों में थामे हुए था। उसकी आंखों से टूट कर गिरते हुए आंसुओं पर बार बार बारी बारी लब रखता वो उसकी धड़कनों को बढ़ा गया। तुम जानती हो ना मैं तुमसे कितनी मोहब्बत करता हूँ। वो वही ज़ारून था, उसका अपना ज़ारून। गुस्से से बोल तो सकता था लेकिन उसे तकलीफ देने का तस्वुर भी वबाल जान था। जिंदगी में कभी कुछ भी हो जाए माही, लेकिन मुझसे कभी कुछ मत छुपाना। तुम जानती हो ना मुझे झूठ से कितनी नफरत है। हजारों की तपश देती हुई सांसें उसके चेहरे पर पड़ रही थी। उससे पहले कि वो अपने लर्जते हुए लबों से कुछ कहती, पुश्त से आने वाली ताई की आवाज पर वो उछलकर जरून से दूर हुई। उसे जितना खौफ महसूस होता, आज तक वो कभी किसी से इतना खौफजदा नहीं हुई। ये यहाँ क्या हो रहा है? जरून भी अच्छा खासा गड़बड़ा गया था। कुछ नहीं अम्मी, वो मैं बस महीन से बात कर रहा था। वो अपने गड़बड़ाते हुए लहजे पर काबू पाकर उसने बात को संभालना चाहा, लेकिन ताई की काटदार नजरें माहीन के चेहरे पर जमी हुई थी। इतना ध्यान अगर काम पर दे दिया होता तो नीचे सालन जलकर कोयला न होता। लेकिन ताई अम्मी, मैं तो चूल्हा बंद करके आई थी। अभी तक उसकी सफाई मुकम्मल भी नहीं हुई थी। ताई की नजरों के असर से लबों को दांतों में दबाकर वो वहां से भागती चली गई, जबकि ताई ने तेज नजरों से अपने बेटे को घूरा था। घर में जवान बहन रहती है और मैंने तुम्हारी ऐसी तरबियत नहीं की, हमेशा से ही सख्त रही। और अब भला इन्हें कैसे बर्दाश्त था कि उनका जवान बेटा उनके हाथों से निकलकर बहू के हाथ में चला जाता। खुदा का वास्ता है अम्मी, ऐसा कुछ भी नहीं हो रहा था कि घर की जवान बेटी पर बुरा असर पड़ता। बात को बढ़ाया न करें, जरा सी तेज लहजे में कहते हुए वो उनके करीब से गुजर गया और खतीजा बेगम देर तक पलट कर उसे देखती रही। कुछ था जो अजीब था, कुछ ऐसा जिस पर काबू पाना बहुत जरूरी था। जो चाल वह पहले बन चुकी थी, इस चाल को मुकम्मल करने का वक्त आ चुका था। अब उन्हें सिर्फ आखिरी तीर फेंकना था जो निशाने पर लगता और हर तरह से जीत उसका मुकद्दर बनती। अगले दिन उसके जाते ही कॉलेज में एक हंगामा आ चुका था। इफ्तिहार साहब कॉलेज में इंतजामिया के सामने मौजूद थे और बार बार इस बात का तज़किरा कर रहे थे कि प्रोफेसर जारून को यह हक कोई नहीं है कि उनकी बेटी के साथ गैर जरूरी सवालात करें। या न जाने उसने अपने बाप को क्या बताया कि प्रोफेसर जरून ने पर्दे के हवाले से उनकी बेटी से गैर जरूरी सवालात किए हैं। और इसी बात का भी बतंगड़ बनाकर वो प्रिंसिपल के सामने थे। अपने हाथ से अपने माथे को छूते हुए वो शदीद बेजार हुआ। ये हानिया नामा न जाने
اب اس کی جان چھوڑتا، وہ اپنے لیے خود مشکلات پیدا کر رہا تھا۔ ایسی کوئی بات نہیں ہے سر، میں نے ایسی ویسی کوئی بات نہیں کی، وہ بس ایک عام سی بات تھی۔ شٹ اپ مسٹر زرون، ہم اس حوالے سے پہلے بھی آپ کو وارن کر چکے ہیں۔ اتنے لوگوں کے سامنے ایسی بات سن کر ہی ایک عجیب سی تذلیل اس کی رگ رگ میں پھیل گئی۔ اسے اس ہانیہ نامی لڑکی سے بے تحاشا نفرت محسوس ہو رہی تھی۔ خواہ مخواہ اس کی شکل حکیم سے ملتی ہے، اس وجہ سے اسے سر پر چڑھا کر وہ اپنے لیے اور اپنے کردار کے لیے مختلف سوالات پیدا کرنے کا باعث بن گیا، جو اس کی ریپوٹیشن کو بری طرح خراب کر رہی تھی۔ آئی ایم سوری سر، اگر آپ کہیں گے تو میں ہانیہ سے بھی معافی مانگ لوں گا۔ اسے اس وقت اس جاب کی اشد ضرورت تھی، اسے چھوڑ کر وہ کہیں بھی نہیں جا سکتا تھا۔ سو سر جھکاتے ہوئے معافی مانگ لی، لیکن اسجد ہمدانی بری طرح بھڑک اٹھے۔ اس بار آپ کی سوری کو قبول نہیں کیا جائے گا، آپ کو عارضی طور پر 1 مہینے کے لیے سسپینڈ کیا جاتا ہے۔ اگر اس کے بعد بھی آپ نے اپنی حرکتیں نہ چھوڑی تو پھر آپ کو یہاں سے جانا پڑے گا۔ میں اس سے زیادہ آپ کے لیے کچھ نہیں کر سکتا۔ اس نے دوبارہ کچھ کہنے کے لیے لب کھولے تھے، لیکن عزت نفس کی بات تھی۔ خاموشی اختیار کرتے ہوئے وہ وہاں سے چلا گیا۔ پورا راستہ اس کے ذہن میں عجیب سے سوالات گڑمڑ کرتے رہے۔ چہرے کی رنگت سرخ تھی اور آنکھوں میں بھی لاوا ابل رہا تھا۔ اسے اس بات کی فکر نہیں تھی کہ 1 مہینے کے لیے اسے کالج سے نکال دیا گیا، بلکہ اس بات کی فکر تھی کہ وہ شہر میں اچھی خاصی عزت رکھتا تھا۔ اس کے اپنے گھر میں بہن تھی، منکوہا تھی، اور ایسے میں کسی اور لڑکی کے ساتھ بے بنیاد الزامات کو دہراتے ہوئے اسے سسپینڈ کر دینا، یہ بات اس کے لیے شدید توہین کا درجہ رکھتی تھی۔ اس نے سوچ لیا، اب وہ دوبارہ اس کالج میں جھانک کر بھی نہیں دیکھے گا، ہرگز نہیں، چاہے جتنی بھی مجبوری بن جائے۔ صرف 2 گھنٹوں کے بعد وہ دوبارہ اپنے گھر کے دروازے کے سامنے کھڑا تھا۔ گاڑی پارک کرتے ہوئے وہ مین گیٹ سے اندر داخل ہوا۔ معمول سے ہٹ کر گہرا سناٹا چھایا ہوا تھا۔ پہلی بار اسے یوں لگا جیسے ختیجہ بیگم اسے دیکھ کر گڑبڑا گئی ہیں۔ ان کے چہرے کی رنگت تھوڑی پھیکی تھی۔ کیا ہوا امی؟ آپ اس طرح مجھے کیوں دیکھ رہی ہیں؟ نہیں نہیں، ایسی تو کوئی بات نہیں ہے، پہلے تم اپنے مقررہ وقت پر آتے ہو نا، اس لیے۔ انہوں نے فوراً بات کو سنبھال لیا۔ مہین سے کہیں میرے لیے چائے بنا کر کمرے میں بھجوا دے، اس نے کہتے ہوئے دانستہ طور پر کچن کی جانب دیکھا تھا۔ وہ عمومی طور پر دن میں ان کے گھر رہا کرتی، ان کے سارے کام کاج کیا کرتی، لیکن اس وقت گھر کے سارے کام مکمل تھے، لیکن وہ نہیں تھی۔ مہین تو اپنے گھر گئی ہے، میں تمہارے لیے بنا لاتی ہوں۔ اس نے بات کو نظر انداز کر دیا۔ وہ اپنے کمرے میں چلا گیا۔ جلد سے جلد اس کا ارادہ تھا کہ وہ رخصتی کروا لے گا، لیکن اب ایک بار پھر جاب سے ہاتھ دھونے پڑے تو شاید ہی رخصتی کے چانسز بچے ہوں۔ اوئے، اتنے زیادہ سٹریس میں تھا کہ اگلے 2 دنوں کے لیے وہ اپنے کمرے سے باہر ہی نہیں نکلا، اور حیرت انگیز بات یہ تھی کہ ماہین بھی اس کے کمرے میں نہیں آئی، نہ اس کا حال احوال پوچھا، اور اسے یہی لگا شاید اس روز چھت پر تائی امی کے دیکھنے کی وجہ سے وہ تھوڑا گھبرا گئی ہے۔ اس دن وہ اپنے کمرے میں باہر نکلا، مہین ان کے گھر موجود نہیں تھی۔ اس نے اپنی ماں سے پوچھا تو وہی جواب آیا، وہ اپنے گھر ہوگی، اور اسے حیرت ہوئی، آپ تو کہتی تھی کہ وہ سارا دن ہمارے گھر میں رہتی ہے۔ اس نے میرا آخر پوچھ ہی لیا، لیکن اب تمہارے چاچو کی طبیعت خراب ہے، اور انہوں نے ایک بار پھر بات کو بدل دیا، اور اس دن بغیر ختیجہ بیگم کو بتائے وہ چپ چاپ چھت سے ملحقہ چھت پر گیا اور وہاں سے سیڑھیاں اتر کر سیدھا چاچو کے گھر چلا گیا۔ مصروفیت ہی اتنی بڑھ گئی تھی کہ آج کتنے دنوں کے بعد وہ جا چکی۔ خیریت سے دریافت کرنے کے لیے آیا۔ مہین کے ساتھ کچھ وقت گزار کر اسے بتانا چاہتا تھا کہ جاب ہاتھ سے نکل گئی، لیکن وہ نہیں جانتا تھا کہ یہاں ایک ایسا انکشاف اس کا انتظار کر رہا ہے جسے دیکھنے کے بعد وہ ساکت رہ جائے گا۔ ایک ایسی بے یقینی کر دینے والی بات جس کو اس نے کبھی تصور بھی نہیں کیا ہوگا۔ چچی کچن سے باہر نکلتی ہوئی دکھائی دی اور اسے یوں دیکھ کر ٹھٹک کر رک گئی۔ ارے بیٹا تم! ان کے چہرے پر ایک خوشگوار حیرت تھی۔ ان کی آنکھیں معمول کے مطابق اسے دیکھ کر چمک اٹھی، اور اس نے آگے بڑھ کر چچی سے پیار لیا۔ چاچو کیسے ہیں؟ اپنے کمرے میں آرام کر رہے ہیں، انہوں نے فوراً ہی اس سے کمرے کی جانب اشارہ کرتے ہوئے بتایا۔ اور مہین؟ اس نے بغیر کسی جھجک کے پوچھا تھا۔ چچی، اس کی ماہی کدھر نہیں تھی؟
بات میں نقص نکالنے والی اور ہر بات کو انا کا مسئلہ بنا دینے والی مہین، زارون تو مذاق کر رہے ہو؟ وہ حیران و پریشان کھڑی رہ گئی۔ کیا مطلب ہے چاچا جی؟ میں آپ سے مہین کے متعلق پوچھ رہا ہوں۔ اس کے چہرے کے تاثرات عجیب ہو گئے تھے۔ تو اس وقت جاب پر جاتی ہے، تمہیں معلوم ہے نا؟ اور وہ بے یقین کھڑا رہ گیا۔ لیکن اس کی بیوی جاب کر رہی تھی اور اسے معلوم ہی نہیں تھا۔ کیسی جواب؟ مجھے تو نہیں معلوم، اسے حیرت ہوئی۔ لیکن مہین تو کہہ رہی تھی کہ وہ یہ جاب لگوانے میں تم نے اس کی مدد کی ہے، اور وہ وہیں چپ چاپ کھڑا رہ گیا۔ یار ہو کیا رہا تھا؟ آخر کون سی ایسی پہیلی تھی جس کی انہوں نے گتھیاں الجھتی جا رہی تھی؟ میں بھول گیا چچی، میں مہین سے اس بارے میں بات کروں گا۔ کچھ دیر چاچو کے پاس بیٹھا رہا، لیکن غائب دماغی سے اس کے دماغ میں جیسے ہی لوٹ پوٹ ہو رہی تھی۔ یہ سب کیا تھا؟ اس کی ماں کہتی تھی کہ مہین سارا دن ان کے گھر رہتی ہے، چچی کہتی تھی مہین جاب کرتی ہے، اور کالج میں مہین کے ہمیشہ کا لڑکی کو دیکھ کر اسے مہین کا گمان ہوتا۔ کچھ کاغذات کو ڈھونڈنے کے ارادے سے وہ مہین کے کمرے کی جانب گیا۔ وہ ایک بار ہر چیز کو کنگال کر دیکھنا چاہتا تھا۔ بچپن سے ہی یہ بات اس کے ذہن پر پہرا بٹھائے ہوئے تھی کہ مہین صرف اس کی ہے۔ وہ دونوں ایک دوسرے سے کبھی کچھ نہیں چھپاتے، اور آج اگر وہ کچھ چھپا رہی تھی تو اس بات کی تہہ تک پہنچنا چاہتا تھا۔ اس نے ہر چیز کنگال لی، اسے کچھ نہیں ملا، کچھ بھی نہیں۔ سب کچھ وہی تھا جو اس نے پہلے دیکھ رکھا تھا۔ اکتاتے ہوئے وہ کمرے سے باہر نکلنے لگا جب اس نے ایک کونے میں گرے ہوئے چند کاغذات کو دیکھا، اور پھر آگے بڑھتے ہوئے انہیں اٹھا لیا۔ کیوں لگ رہا تھا جیسے ان کاغذات کو پریشانی میں ہاتھ سے مڑوڑتے ہوئے اس کونے میں پھینک دیا ہے، یا جیسے بھی، لیکن وہ انہیں آہستہ آہستہ کھولتا جا رہا تھا اور وہیں ساکت ہوتا جا رہا تھا۔ اس نے آج تک نہیں سوچا حقیقت یہ بھی ہو سکتی ہے۔ تھپڑ کی شدید آواز لاؤنج میں گونج اٹھی اور مہین بے اختیار 2 قدم اچھل کر دور ہوئی۔ زندگی میں پہلی بار زارون افریدی نے مہین پر ہاتھ اٹھایا تھا۔ زندگی میں پہلی بار وہ اس کے سخت لہجے کا سامنا کر رہی تھی۔ بے یقینی سے اس نے گردن موڑ کر دیکھا۔ تو تمہاری اتنی ہمت کہ تم مجھ سے جھوٹ بولو، مجھ سے فراڈ کرو؟ اس کا چہرہ دیکھتے ہوئے وہ کہتا چلا گیا، جبکہ ختیجہ بیگم چند قدموں کے فاصلے پر کھڑی تھی۔ شاہد صاحب بیگم بھی اسی گھر میں موجود حیرت اور بے یقینی سے یہ سارا کارنامہ دیکھ رہی تھی۔ 2 دنوں تک مسلسل وہ اسی صورتحال کو دیکھتا رہا۔ پھر ایک دن جب ماہی اس گھر سے نکلنے لگی تو اس نے چپکے سے گاڑی اس کے پیچھے ڈال دی۔ وہ جہاں جہاں گئی وہ ساری جگہوں کو نوٹ کرتا چلا گیا۔ بلاہر اسے اسی حلیے میں اسے اس کالج کے سامنے اترتا ہوا دیکھ کر اس کا خون کھول اٹھا تھا۔ وہی بات جس سے اس نے منع کیا تھا، دھوکہ فریب۔ میں قسم کھا کر کہتی ہوں میں نے یہ بہت مجبوری میں کیا ہے، بتائیے امی جانتی ہیں اس بارے میں؟ پھوٹ پھوٹ کر روتے ہوئے وہ اقرار کر رہی تھی، اور اس نے گردن موڑ کر ماں کو دیکھا۔ میں خبیث لڑکی ابھی بھی جھوٹ نہیں بول رہی، نہ جانے کس کے ساتھ باہر چکر چلا کر میرے بیٹے کو بیوقوف بنا رہی ہو۔ ختیجہ بیگم بھلے اتنی آسانی سے جانے دے سکتی تھی؟ ہرگز نہیں۔ اور انہیں اس طرح 5 سال پلٹتے ہوئے دیکھ کر ایسے لگا جیسے اس کے قدم اترتے ہی زمین نکل جائے گی۔ تائی امی، آپ وہ بے یقین کھڑی رہ گئی۔ وہ جھوٹ بول رہی ہیں، انہوں نے ہی مجھے بھیجا تھا وہاں جاب کرنے کے لیے، کیونکہ وہ ان کی کسی عزیزہ کے جاننے والے ہیں، اور وہاں میری ملاقات ہانیہ سے ہوئی۔ بری طرح روتے ہوئے وہ ساری حقیقت بتاتی جا رہی تھی۔ اور اس روز وہ گرنے کے سے انداز میں صوفے پر جا لیٹا۔ اتنا بڑا دھوکہ، اتنا بڑا جھوٹ! اس لڑکی کی موجودگی سے ہی وہ اندازہ لگا سکتا تھا کہ کچھ ہے جو اس کے دل کے بالکل قریب ہے۔ اس کے قریب آ کر اس کی آنکھوں میں دیکھنا چاہتا تھا، اس سے بات کرنا چاہتا تھا، حالانکہ آج تک اسے اجنبیوں سے اتنا بے تکلف ہونے کا موقع نہیں ملا، اور اگر موقع ملتا بھی تو وہ کبھی اس پر عمل نہ کرتا۔ اس روز جو اس پر انکشاف ہوا وہ بہت دل دہلا دینے والے تھا۔ ختیجہ بیگم نے یہ نکاح ہونے کے بعد ہی اس پر دباؤ ڈالنا شروع کر دیا کہ وہ ہر صورت اپنا اور اپنے ماں باپ کو بندوبست کرے۔ کچھ دیر تو وہ چپ چاپ ان کے دانے سنتی رہی، جو کہ اب ان کی زندگی کا حصہ بن چکے تھے۔ لیکن کچھ دنوں کے بعد ختیجہ بیگم نے اس پر اپنے گھر کا راشن پانی بند کر دیا، اور یہ بھی دھمکی دی کہ اگر وہ ساتھ نہیں دے گی تو پھر وہ اپنے بیٹے سے کہہ کر اس کے ساتھ رشتہ تڑوا دے گی۔ طلاق کا داغ لے کر وہ کہاں پھرتی رہے گی، اسے جسم بھرنا پڑے۔
खदीजा बेगम ने खुद उसके लिए अरेंज किया। जब तक उनके घर गई वो नहीं जानती थी उसे कौन सा काम करना है, लेकिन उनकी बेटी से पहली मुलाकात करने के बाद उसे मालूम हुआ कि दरअसल उसे यहाँ किस मकसद के लिए इस्तेमाल करना होगा। हान्या के लिए यह सबसे आसान तरीन काम था। वो पहले भी हजाब में काम में जाया करती और उसकी और हमी माहीन की उम्र एक जितनी थी। उसने नकाब का सहारा लेकर माहीन को भेजना शुरू कर दिया। शुरू से ही उसके बाद इतना साफ था कि आज तक उसे कोई दोस्त ही नहीं करने दी। इसीलिए कोई भी ऐसा नहीं था उसके इतना करीब भी उसे पहचान लेता। और बाकी जो बातें बारीक बीनी से सिखाई जाती थी वो हानिया ने उसे मुकम्मल तौर पर समझा दी। उसकी आंखों का कलर चेंज करने के लिए लगा दिए जाते हैं। हानिया टोटली डिफरेंट लड़की थी। उसके सुनहरे बाल और सुनहरी आंखें थी, हाथों के जरा जरा से बड़े बड़े नाखून, और ऐसा ही हुलिया देखकर वो उसे कॉलेज भेजती। ये सब कुछ इस तरह ठीक चल रहा था जब तक कि ये सब कुछ उस शख्स की नजर में नहीं आया और वो बेयकीन खड़ा रह गया। यानी जो कुछ उसने सोचा था वो गलत नहीं था, जो कुछ वो महसूस करता था वो बिल्कुल ठीक था। एकदम से हानिया का पढ़ाई में इतना लायक हो जाना, हालांकि ऐसा नहीं था कि वो पहले पढ़ाई में इतनी अच्छी नहीं थी, अच्छी थी लेकिन इस हद तक अच्छी नहीं थी। उसे किसी भी बात का वो हक नहीं था। उसे अगर तो था तो सिर्फ इस बात का कि उस लड़की ने एक बार भी उस पर यकीन नहीं किया। उसकी माँ ने उसे इतना मजबूर कर दिया था कि वो इतना बड़ा कदम उठाने लगी। बकौल खतीजा बेगम के उसे यहाँ रहने के लिए, अपने माँ बाप की खिदमत करने के लिए पैसों की जरूरत थी, और अब वो अपने बेटे की जेब पर सारी जिंदगी नहीं हल्की करवा सकती थी। इसलिए उन्होंने उसे इस हद तक मजबूर कर दिया। लेकिन जारून ने उससे बातचीत मुकम्मल करके अगले दिन वो मुकम्मल सबूतों के साथ कॉलेज गया था। उसने हमदानी के सामने सारी सूरत हाल रखी तो वो खुद भी साकत रह गए। उसके साथ महीन भी थी जिसने इस बात की गवाही दी। हानिया को फौरन कॉलेज से निकाल दिया गया। ना सिर्फ निकाला बल्कि उसके बाप को बुलाकर ये सारी बात उसके सामने खोल कर रख दी गई। ये केस एक अजीब तरह का केस था, लेकिन ये हकीकत थी। सिर्फ वो जानता था कि उसने महीन को कितनी मुश्किल से बचाया है। धोखाधड़ी के केस में वो भी जेल की हवा खा सकती थी, लेकिन बहुत से दोस्तों के नंबर्स और मिन्नतों समाजत के बाद उसने माहीन को बचा लिया। लेकिन वो मुकम्मल तौर पर उससे नाराज था, ना सिर्फ माहीन से बल्कि अपनी माँ से भी। उसकी माँ कैसे उसकी बीवी को इस्तेमाल करने के बाद आखिरी वक्त में बाजी पलट कर दूर हो गई। अगर इस वक्त वो गुस्से में कोई ऐसा वैसा कदम उठा लेता जो उनके रिश्ते पर आंच लाने का सबब बनता, तो अगर वो वहीं खामोश हो जाता तो अगली बार बड़ी साजिश होती, और इस बड़ी साजिश का शिकार होकर वो महीन से अपने रिश्ते को कमजोर कर लेता। इसलिए उसे इस बार यह साजिश को खत्म करना था। चाचू से कहें कि रुखसी की तैयारियां करें। मुझे ना ही कोई जहेज चाहिए और ना ही कोई एक्स्ट्रा खर्च। बस चंद एक लोगों को बुलाकर मैं महीन को रुखसत करवा कर लाना चाहता हूँ। उसने खुद अपनी जिंदगी का फैसला लिया था। खदीजा बेगम ने कुछ चूं चां की, लेकिन उसके सामने खामोशी इख्तियार करना पड़ी, क्योंकि आजकल अगर वो इसकी बात ना मानती तो वो अपने बेटे को मजीद खुद से बदगुमान कर देती। कैसे सोचा था उन्होंने उस लड़की को इस्तेमाल करेंगी और इस्तेमाल करने के बाद उसे ज़ारून की जिंदगी से ही निकाल देंगी। कुछ लोग जो नफरत बनाकर अपने लिए और हमारे लिए पेचीदगियां पैदा करते हैं, हालांकि उनसे हमारा रिश्ता बिल्कुल बेज़र्र होता है। वो ताई के लिए मददगार साबित होती है। ऐसा नहीं था कि वो उनके लिए परेशानी का बायस थी या उनके बेटे के लिए अच्छे इंतखाब नहीं थी। बिलाशुबा वो बहुत अच्छी लड़की थी और इस बात को ज़ारून भी तस्लीम करता था, लेकिन उससे नाराज था। न जाने कितनी बार उसके कमरे में आई, मिन्नतें की, मैसेज कॉल, लेकिन जरून की जानब से मुकम्मल खामोशी थी। उसकी किसी भी बात का जवाब नहीं दे रहा था। ताई के साथ जाकर उसमें उसने कुछ शॉपिंग की और कुछ अपनी माँ के घर के जितने खर्चात थे उन्हीं में ये बजट बना, और उन्हीं को मद्देनजर रखते हुए उस पर काम करना चाहता था। लोगों की शाबाशी लेने से बेहतर था कि शरीयत के बताए हुए अहकामात के मुताबिक वो अपने पाँव चादर देकर ही फैलाता। मेहंदी का छोटा सा फंक्शन था और कंबाइन फंक्शन। शाइस्ता बेगम और नवाज साहब बेहद खुश थे। उनकी बेटी को उसका पसंदीदा शख्स मिलने जा रहा था, एक ऐसा शख्स जो उनके लिए उनके बेटों से बढ़कर था। और अपनी इकलौती बेटी का हाथ उस शख्स के हाथों में थमाकर वो अपने फर्ज से
सबको दोष होना चाहते थे। माहीन ने न जाने कितनी बार गर्दन मोड़ते हुए उसका स्पॉट चेहरा देखा और बिल्कुल संजीदगी इख्तियार किए हुए था। हालांकि ज़ारून हसीन तमाशा हसीन लग रही थी, जिसकी मासूमियत ने उसके हुस्न में चार चांद लगा दिए थे। लेकिन फिर भी ये हुस्न और मासूमियत दोनों ही उसकी दुल्हे को मतवज्जो नहीं कर पाए और जिंदगी में पहली बार किया गया बनाव संगार उसे बहुत कम कीमत लगा। उसका दिल धड़क रहा था। क्या हुआ अगर वो शख्स उसे करीब ना आने दे, उसे कभी माफ न करे, और उसी लिबास में सजते हुए उसने न जाने कितने खदशे और वसवसे पाल लिए। इंसान को हमेशा अच्छा गुमान रखना चाहिए। वो खुदा से जो भी मांगता है उसे बदले में वही दिया जाता है। अगर वो बदगुमानी जहन में रखते हुए अपने करीबी रिश्तों पर शक करेगा, उनके लिए अपनी ख्वाहिशों को छोड़ देगा, तो ये सरासर बेवकूफ़ी है। रुखसत क्या होना था एक घर से दूसरे घर, लेकिन फिर भी वो बहुत अबदीदा हुई। बाबा के गले से लगकर वो फूट फूट कर रो पड़ी। ताई का मूड जैसा भी था, लेकिन ताई के घर में उसका शानदार इस्तकबाल किया गया। मुकाबल ने उसका हाथ पकड़ रखा था। सीढ़ियां चढ़ाते हुए वो एहतियात से उसे कमरे में लेकर आया और फिर सितारा के साथ मिलकर उसे बेड पर बैठा दिया। भारी लिबास को फैलाते वो दिलकश लग रही थी। अपना नेक वसूल करने के बाद सितारा कमरे से निकल गई। जब उसने खाने की ट्रे की तरफ इशारा किया, लेकिन माहीन ने नफी में सर हिला दिया। उसकी बड़ी बड़ी आंखें मामूल के मुताबिक डुबडुबा रही थी और मुकाबल ने झुककर उसकी आंखों में देखा। आपने मुझे अभी तक माफ नहीं किया। मैंने आपसे कितनी बार सॉरी की है, सिर्फ आखिरी बार माफ कर दीजिए। मिनमनाते हुए उसने इल्तिजा की। क्या तुम्हें नहीं लगता कि तुम्हारा जुर्म कितना बड़ा है, कि इसकी सजा भी बड़ी होगी? वो बात करते हुए आहिस्तगी से अपने लबों से उसके लबों को छू रहा था और माहीन का दिल गोया उछलकर हलक में धड़कने लगा। मैं जानती हूँ हमने बहुत गलती की, लेकिन मैं आपसे मोहब्बत करती हूँ। वो पहली बार इकरार मोहब्बत कर रही थी और वो भी रोने के दरमियान, जबकि उसकी आंखों से गिरते हुए आंसू मुकाबल के दिल पर असर कर रहे थे। अच्छा, अब रोना बंद करो, अपनी हसीन आंखों पर रहम खाओ। कमर से थामकर उसे अपने ऊपर गिराते हुए वो उसकी धड़कनों को तेज किए हुए था। खुशबू उन दोनों में सरायत करती जा रही थी। वो दोनों सारी दुनिया से बेपरवाह होकर एक दूसरे में पेवस्त होते जा रहे थे और वो सरगोशियों से सारे वादे मुकम्मल कर चुका था। उसे अपनी कस्मों बांध रहा था। आज के बाद वो जो भी करेगी उसके बारे में जरूर उनको मालूम होना चाहिए। और एक वादा उस लड़की की तरफ भी था जो उसके बाजू में बिखरते हुए खुद को मुकाबल के वजूद से मुअत्तर कर रही थी। आप मुझे आप मुझसे नाराज तो नहीं है ना? न जाने किस खदशे के तहत उसने दोबारा पूछ लिया और जरून दिल खोल कर मुस्कुराया। नहीं, और अगर रोज मुझ पर ऐसे ही मोहब्बत निछावर करोगी तो नाराज होने का सवाल ही पैदा नहीं होता। शरीर लहजे में मुस्कुराते हुए वो उसे खुद में समेट गया, जबकि उसके सीने पर लब रखती वो मुस्कुरा कर रह गई। इस घर में आने के बाद उसे मालूम हुआ था कि मोहब्बत क्या होती है, तहफ़्फ़ुज़ क्या होता है। खतीजा बेगम कभी कभार झगड़ा कर लेती, लेकिन वो मुकम्मल नजरअंदाज किए रखती। अगर समंदर में रहना हो तो मगरमच्छ से बैर नहीं लगाया जाते। उसे इसी घर में रहना था, जो उसका घर था, उसका और उस हसीन शख्स का, जो दिन रात सिर्फ उसे पाने के लिए डट गया, सिर्फ उसकी ख्वाहिशों को पूरा करने के लिए। और हर मर्द अपनी बीवी के लिए ही कुर्बानी देता है। उम्मीद है हमारी आज की स्टोरी आपको पसंद आई होगी। अगर स्टोरी पसंद आए तो अपना फीडबैक लाजमी शेयर करें। शुक्रिया।